बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चीन और अफगान मुजाहिदीन का इत्तेहाद कामयाब। अमेरिका और भारत के लिए अफगान सरजमीन को जहन्नम बना दिया गया। अस्करियत पसंदों की अशरफ गनी को दी गई मोहलत ख़त्म। चीनी अस्करियत क़यादत अहम तरीन दौरे पर अफगानिस्तान पहुँच गए। ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट ने तहलका मचा दिया। भारत और अमेरिका को अल्टीमेटम जारी, और वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि चीन और रूस पेंटागन को निकेल डालने के लिए अफगानिस्तान में क्या करने जा रहे हैं, और अमेरिका और भारत पर कौन सी बड़ी मुसीबत आने वाली है। वीडियो की तफसील में जाने से कबल हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, नई आलमी सतह पर तेज़ी से नई सफ़बंदियों का आगाज़ कर दिया गया है। दूसरी जंग अज़ीम और सोवियत यूनियन टूटने के बाद आलमी निज़ाम अब बाईपोलर हो चुका है। एक तरफ अमेरिका सफ़बंदियाँ कर रहा है तो दूसरी तरफ चीन भी अपनी सफ़ें सीधी कर रहा है। अमेरिका अपनी हमायत याफ्ता ममालिक को अपनी सफ़ों और ब्लॉक में शामिल कर रहा है, तो चीन भी अपनी हमायत याफ्ता अहम ममालिक को अपनी सफ़ों में शामिल कर रहा है। अमेरिका की हमायत याफ्ता इसराइल ने अरब ममालिक के साथ एक अहम मुआहदा अब्राहम अकॉर्ड तय किया है, जिसके तहत यूएई और बहरीन इसराइल के साथ तल्लुकात उस्तवार करेंगे, और जल्द ही दीगर ममालिक भी इसराइल के साथ तल्लुकात बहाल करने जा रहे हैं, जिसका मतलब है कि तमाम अरब ममालिक बशमूल सऊदी अरब अमरीकी सफ़ों में खड़े होने जा रहे हैं। दूसरी जानिब रूस, चीन और पाकिस्तान ने अमरीका को अफगान मुजाहिदीन के साथ मुज़ाकरात करने पर मजबूर करके किसी हद तक एशियाई मुल्क अफगानिस्तान को बचा लिया है। दोस्तों, आने वाले दिनों में अमरीकी ममालिक के अहम रुकन भारत का अफगानिस्तान से सफाया होने वाला है। अफगानिस्तान से बतदरीज फौजी इनखला के ऐलान के बाद अब अमरीकी फ़ौज अफगानिस्तान से जल्द निकलने वाली है। ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक अमरीका की अफगानिस्तान से निकलते ही चीन अफगानिस्तान में अपने फ़ौजी अड्डे बनाने जा रहा है। चीन ने अफगान मुजाहिदीन से कहा है कि इसे अफगानिस्तान में किसी भी सूरत अमन चाहिए। चीनी सदर की जानिब से मज़ीद कहा गया कि अगर ये अमन मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो चीन अफगानिस्तान में बड़ी सरमायाकारी करेगा। चीनी मुजाहिदीन के लिए रोड नेटवर्क तामीर करेगा और अफगानिस्तान में तवानाई के प्रोजेक्ट्स में भी भारी सरमायाकारी करेगा। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने अफगानिस्तान में तवानाई और बुनियादी ढांचे के मनसूबों में काबिल कदर सरमायाकारी की पेशकश की है, और अफगानिस्तान के तरक्की पैकेज में ऐसी मोटरवेज बनाने का ऐलान किया गया है जो अफगानिस्तान के मुख्तलिफ शहरों को आपस में जोड़ेगा। इस वादे की तकमील अफगानिस्तान के रोड नेटवर्क की तामीर के जरिए होगी। चीनी हुकाम ने कहा है कि रोड नेटवर्क की तामीर से मकामी तिजारत को तरक्की मिलेगी, और अफगानिस्तान में इस कदर भारी सरमायाकारी का मतलब है चीन यहाँ अपने फौजी अड्डे भी बनाएगा। अगर चीन ऐसा करता है तो एक बात तो साफ ज़ाहिर है कि अफगानिस्तान से अमेरिका के बाद भारत की छुट्टी भी यकीनी होगी। एशिया से अमरीकी असर व रसूख को ख़त्म करने के लिए चीन बहुत पहले से अफगानिस्तान में अपने फौजी अड्डे बनाने की ख्वाहिश रखता है। 2 साल कबल अफगान हुकाम की जानिब से कहा गया था कि पड़ोसी मुल्क चीन को अफगानिस्तान से खुफिया तौर पर आने वाले मुमकिन जंगजुओं से खतरात थे, जिसके लिए चीन अफगानिस्तान में एक फौजी अड्डा कायम करना चाहता है। ये फौजी अड्डा अफगानिस्तान के दूर दराज पहाड़ी इलाके, जिसे उर्फ आम में वखान की पट्टी भी कहा जाता है, में तामीर किया जाना था। वखान में बाज़ ऐनी शाहिदीन के मुताबिक उन्होंने वहाँ चीनियों और अफगानिस्तान फौजी दस्तों को मुश्तरका गश्त करते हुए देखा था। दोस्तों, चीनी सूबे सिंकियांग से मुतसिल अफगानिस्तान का ये बर्फीला और बंजर इलाका बाकी मांदा मुल्क से इतना अलग थलग है कि वहाँ रहने वालों में से बेशतर को मुल्क की इंतशार का अंदाज़ा ही नहीं। वखान के रहायशी सख्त लेकिन पुरअमन ज़िंदगी गुजारते हैं। वखान के रहायशियों के मुताबिक वो पड़ोसी मुल्क चीन के सूबे सिंकियांग के लोगों से मजबूत रवाबित बरकरार रखते हैं। और दोस्तों, चीनी सियाहों की दिलचस्पी इस इलाके में बहुत ही ज़्यादा है। चीन के वखान इलाके
علاقے میں ملٹری بیس بنانے کے منصوبے کے پیچھے یہی مقاصد تھے، جس سے وہ اقتصادی اور جغرافیائی سیاست کا دائرہ کار وسیع کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب یہ فوجی اڈے اس لیے بھی بنانا چاہتا تھا کیونکہ اسے خدشات تھے کہ مشرقی ترکمانستان اسلامی مملکت کے جلا وطن کارکن ووخان کی پٹی کے راستے سنکیانگ میں داخل ہو کر وہاں دہشت گردانہ حملے کر سکتے ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق چینی وزارت نے ان خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عراق اور شام سے فرار ہونے والے شدت پسند گروہ اسلامک اسٹیٹ یا داعش کے ارکان جنوبی ایشیا اور سنکیانگ کے علاقے افغانستان پہنچ سکتے ہیں یا پھر ووخان کی پٹی یا کوریڈور کے راستے چین میں داخل ہو سکتے ہیں۔ چین کی جانب سے عالمی سطح پر اڈے کی تعمیر کے بارے میں تفصیل سے کبھی نہیں بات کی گئی، جبکہ کابل میں چینی سفارت خانے کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے اس موضوع پر بات کرتے ہوئے صرف اتنا ہی کہا کہ چین افغانستان میں صلاحیتیں اور استعداد بہتر بنانے کے لیے تربیت فراہم کر رہا ہے۔ ووخان میں رہنے والی کرگس نسلی اقلیت کے کئی افراد نے گزشتہ برس دسمبر کے مہینے میں بتایا تھا کہ وہ کئی مہینوں سے اس علاقے میں چینی اور افغان فوجیوں کو مشترکہ گشت کرتے دیکھ رہے ہیں۔ تاہم چین اور افغانستان دونوں ممالک کی حکومتوں نے اس معاملے کو چھپاتے ہوئے ایسے دعووں کو مسترد کر دیا تھا۔ دور حاضر میں اب جبکہ چین افغانستان میں اڈے بنانے جا رہا ہے تو ایسے میں امریکی دفاعی ادارے پینٹاگون اور CIA نہیں چاہتے کہ افغانستان سے امریکی فوج کا انخلا ہو، کیونکہ انہیں خدشہ ہے کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو چین خطے میں اپنا اثر و رسوخ قائم کر لے گا، جو نہ صرف امریکہ جیسی سپر پاور کے لیے بڑا چیلنج ہوگا بلکہ بھارت کی اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری بھی خاک میں مل جائے گی۔ بھارت نے برسوں سے افغانستان میں تعلیم، صحت، بنیادی سہولیات کو بہتر بنانے کے لیے یہاں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کی ہے۔ افغانستان میں پارلیمان کی نئی عمارت بنانے کے علاوہ بھارت وہاں ڈیموں، سڑکوں، تعلیمی اداروں اور اسپتالوں کی تعمیر کے منصوبوں سے بھی وابستہ رہا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق افغانستان میں اس وقت تقریباً 1700 انڈین موجود ہیں جو وہاں ہسپتالوں، بینکوں، سیکورٹی اور IT کے شعبوں میں کام کرنے والی کمپنیوں میں بھی کام کرتے ہیں۔ ان حالات میں اسٹریٹجک سطح پر اور ملکی سلامتی کے لحاظ سے بھی افغانستان میں اگر بھارت کی گرفت مضبوط ہوتی ہے یا کمزور ہوتی ہے تو یہ بھارت کی اب تک کی بڑی شکست ہوگی۔ ایسے میں چین اور افغانستان پاکستان میں بھارت کے لیے بڑی رکاوٹ ہے۔ چین بھی افغانستان میں تانبے اور لوہے کی کانوں میں سرمایہ کاری کرتا رہا ہے۔ وہ ون بیلٹ ون روڈ اسکیم کے تحت سارے ممالک پر اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہا ہے۔ اسی کے ساتھ چین، پاکستان اور طالبان پاکستان کی قربت بھی واضح ہے اور ایسی صورت میں چین پاکستان کی مدد سے طالبان کے ساتھ مزید قربت بڑھا سکتا ہے، جو بھارت کے لیے بڑا چیلنج بن جائے گا، بلکہ بھارت کے اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری بھی اس سے خاک میں مل جائے گی۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجیے اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشیل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجیے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔